जेलों में शब रोज गुजारने वाला और हमारे मुअज़्ज़ज़ और मुहतरम रसूल बख्श पलेजो साहब जिसका ताल्लुक सिंध से हैं, और हम चाहेंगे कि वो आपके सामने कम वक्त में ज्यादा ख्यालात पेश करें। मुहतरम रसूल बख्श पलेजो साहब। तशरीफ रखने वाले हमारा नहीं बनता हमारे करम फरमाओ रबरो साथियों भाइयों, लगा दिया भाई। मुझे इतनी खुशी है कि एक बहुत बड़े अरसे के बाद हम मजलूम कौमों के लिए लोग बिल आखिर एक तभी मुसाफत तय करने के बाद इकट्ठे हुए हैं। गुज़श्ता 51 बरस में हम पर क्या क्या न गुजरा है, हम पर क्या क्या आफतें नहीं आई हैं, माशाअल्लाह आई हैं। कभी अयूब आता है, कभी याया आता है, कभी जनरल जिया साहब आता है। अब ये मोहतरम तशरीफ लाए हैं और इनकी इनायतें अभी जारी हैं। पता नहीं ये कहाँ हद करेंगे, कब इनका इख्तिताम होगा। सबसे पहले समझने की बात यह है कि ये कुदरती आफात नहीं है। हमारे मुकद्दरों में ये लिखा हुआ नहीं है कि लाजमी तौर पर हमें गुलाम बनकर रहना है। हमारी माओं ने हमें इसलिए पैदा नहीं किया था कि हम कुछ लोगों के सामने हकीर और बेनवा बनकर अपनी जिंदगियां गुजार डालें और बर्बाद कर डालें। यह हमारी माओं ने इसलिए नहीं जाना था, और पाकिस्तान इसलिए नहीं बना था कि चंद लोग हमारे सम्राट के ले जाएं और हम हमेशा उनके लिए मेहनतें करते रहें और गुलाम बनकर देखते रहें कि वो किस तरह खरबस्तियां करके इस मुल्क को तबाह करते हैं। इस बात पर गौर करना चाहिए कि पाकिस्तान क्यों बना। पाकिस्तान कुरान शरीफ में लिखा हुआ नहीं था कि पाकिस्तान जरूर बनना है। कुछ लोग कहते हैं जब मोहम्मद बिन कासिम आया तो पाकिस्तान को बनना लाजमी हो गया। मोहम्मद बिन कासिम तो बहुत जगह स्पेन भी कहते हैं, लेकिन वहां पाकिस्तान नहीं है। पाकिस्तान क्यों बना? उसकी बुनियादी वजह एक कि हिंदुस्तान में हिंदू ज्यादा थे, मुसलमान थोड़े थे, और मुसलमानों का ख्याल था कि जो हिंदू ज्यादा हैं, अक्सरियत में हैं, भारी अक्सरियत में हैं, वो हमारे साथ इंसाफ नहीं करेंगे। बड़ी कोशिशें हुई कि हिंदू और मुसलमान का इख्तिलाफ दूर हो। जिन्हों ने बहुत बड़ी कोशिश की, मुसलमान लीडरों ने बड़ी कोशिश की कि हमारी एक मुश्तरका हिंदुस्तान की हुकूमत हो, क्योंकि अगर हिंदुस्तान की एक वाहिद हुकूमत होती तो आज हिंदुस्तान दुनिया के पहली दर्जे के सबका बड़ी ताकत होता और इतनी हम छोटी सी हुकूमत न होते। तो दुनिया में कहीं नहीं लिखा कि एक मुल्क में एक से ज्यादा मजहबों के लोग, कौमों के लोग हुकूमत में शामिल नहीं हो सकते। ये भी नहीं लिखा कि मुसलमान की राष्ट्रीय तौर पर अलग हुकूमत होनी चाहिए, ईसाई का अलग होगी, नहीं। लेकिन मुसलमान लोग जहाँ 10 करोड़ थे, उनको यकीन हो गया कि ये हमारे साथ इंसाफ नहीं करे, तो तकसीम हो। पाकिस्तान बना, बंगाली अक्सरियत पे थे, हमारी पंजाबी भाइयों ने कहा ये अक्सरियत पे हैं, हमें बिल्कुल जबरदस्ती करेंगे तो हमें पैरिटी मिलनी चाहिए, आधा आधा। कुछ ज्यादा है, लेकिन ज्यादा होने के बावजूद बंगालियों को ज्यादा हिस्सा नहीं मिलना चाहिए, हम के बराबर होनी चाहिए। क्यों कि ये काम नहीं चले। बराबरी की, उनको अक्सरियत का हिस्सा नहीं दिया, लेकिन फिर भी इन लोगों ने उनको चलने नहीं दिया, खत्म कर दिया कि ये ज्यादा है, हमें नहीं चले। आज सूरत क्या है? आज ये है कि हम तीनों सूबे मिलके 10 वर्षों से चिल्ला रहे हैं कि कालाबाग डैम भाई नहीं चाहिए। रोज पूछते हैं कि जी इत्फाक राय करेंगे, हम कहते हैं भाई इत्फाक राय से फैसला हो गया, नहीं चाहिए। लोग कहते हैं जी इंशाल्लाह आप इत्मीनान रखें, इंशाल्लाह इत्फाक राय। अरे भाई नहीं चाहिए तुम्हारी इंशाल्लाह, हमने फैसला कर दिया है, नहीं चाहिए। वो कहते हैं इंशाल्लाह भाई वो करके, वो इंशाल्लाह उनकी नहीं जाती। क्या हुआ नतीजा कि हम तीनों एक तरफ, वो एक तरफ हमारे पंजाबी हुक्मरान भाई, हमारी तो हम 3 सूबे हैं, वो एक। अब सूरत हाल है कि हम कुछ भी करें, वो
ان کا فیصلہ جاری رہتا ہے. وہ کہتا ہے سارے پاور مجھے دو, ہم کچھ نہیں کر سکتے. نتیجہ یہ ہوا کہ اگر موجودہ نظام قائم رہا, پنجاب کی اکثریت رہی اور ہمیشہ اکثریت سے فیصلے ہوئے, اور یہ قومی اسمبلی پنجاب کی اسمبلی رہی, تو ہمارے لیے جینا ناممکن ہے. ہندوستان میں ٹکڑے اس لیے ہوا کہ اکثریت نے اقلیت کو جینے نہیں دیا. ہندوستان ٹوٹ گیا. بنگالیوں اور پنجابیوں کے درمیان اقلیت کا جھگڑا ہوا, انہوں نے ان کو اکثریت کو نہیں مانا, پاکستان ٹوٹ گیا. اب صورتحال ہے کہ باقی جو پاکستان بچے گا اس کے خلاف بھی یہ پڑے ہوئے ہیں, یہ کوئی رعایت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تینوں صوبوں کی بات ماننے کے لیے پنجابی حکمران طبقہ تیار نہیں ہے. آپ دیکھیں پاکستان کی فوج میں ایک بھی بلوچ جنرل ہے, ایک ہوگا. سندھی جنرل کتنے ہیں آپ کو میں بتاؤں کہ پورے پاکستان میں سب سے طویل حکومت سندھ کی رہی ہے, جس کی سرحد قندھار تک تھی. کیا یہ ملک ایسے ہی چل رہا تھا؟ سارے لوگ بزدل تھے, سارے لوگ نہیں لگتے تھے, صرف مسجدوں میں نمازیں پڑھتے تھے اور ان کی حکومت چلتی تھی. لیکن سندھ کا ایک بھی جنرل کیا بریگیڈیئر بھی نہیں ہے, فوج ساری ان کی ہے. آج سندھ میں سندھی جج نہیں ملتے. سپریم کورٹ میں کتنے بلوچ جنرل ہیں؟ آج فیڈرل سیکرٹری میں کتنے بلوچ ہیں, کتنے پشتون ہیں, کتنے سندھی ہیں؟ آج عملاً اس شخص نے پنجابستان بنا دیا ہے پاکستان کو. پاکستان عملی طور پر پنجاب کے ایک خاندان کی شہنشاہت بنا ہوا ہے. آپ کو یہ پنجابستان کی شہنشاہت قبول ہے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ اس شہنشاہ کے غلام بن کر رہنا چاہتے ہیں؟ ہم نے پاکستان اس لیے نہیں بنایا تھا کہ ہمیں شوق تھا, ان گنجے کی گنجے شکل دیکھنے کا شوق نہیں تھا. ہم پہلے آزاد تھے, یہ علاقہ ہمارا تھا. ہمارے آبا و اجداد نے مفت میں بازار سے یہ خود مختاری خریدی نہیں کی. ہمارے لوگوں نے ایک گنجا ہے ہمارے ساتھ بھی, اور یہ گنجا 2 گنجے ان کو ماریں گے, ان سے دور ہیں, ہمارے گنجے دور ہیں. انشاءاللہ ہمارے گنجے ان گنجوں کو شکست دیں گے. تو جناب یہ جو خود مختاری ہماری ہے وہ ہم نے زور بازو سے قائم رکھی تھی. ہمارے آبا و اجداد نے لاکھوں انسانوں کی قربانیاں دے کر یہ علاقہ رکھا تھا. یہ محمد علی جناح نے قائد اعظم نے تخلیق کیا اس ملک کو, لیکن یہ علاقہ ہمارے آبا و اجداد نے قائم رکھا تھا. ان کی قربانیوں سے قائم تھا, ان کی لڑائی کی وجہ سے قائم تھا. آج یہ ہمارا ملک ہے, اس کی حفاظت ہم کریں گے. ہم ایک بات کہیں, پنجاب کی بالادستی ہمیں نامنظور ہے. پنجاب کے فیصلے کو ہم خدائی فرمان سمجھ کر ماننے سے انکاری ہیں. ہم نے 51 برس پنجاب کی بالادستی کو دیکھا, انہوں نے آدھا ملک تو 25 برس میں ختم کر دیا. اب دیوالا بنا دیا ہے, اب کھانے کے لیے نہیں ہے. نتیجہ کیا ہے؟ ثابت ہو گیا کہ پنجابی حکمران حکومت کرنے کے اہل لائق نہیں ہیں, یہ نالائق ہیں. یہ پاکستان کے دوست نہیں ہیں, یہ پاکستان کے دشمن ہیں. انہوں نے پاکستان کو 15 دن کے پاکستان بننے کے بعد بیچ دیا تھا. تاریخ میں لکھا ہوا ہے, ریکارڈ ہے. پنجابی حکمران پاکستان کا صحیح حکمران نہیں ہے, یہ اس کا گماشتہ ہے, یہ سامراج کا ایجنٹ ہے, یہ اس کا دلال ہے. اس لیے اس نے ملک کو بیچ کر یہ ملک کا دیوالا بنا دیا ہے. اب اس دلال کو حکومت کرنے دینا نہیں ہے. ہم کہتے ہیں سب ہم بھائی ہیں, ہمیں ایک جیسا حصہ ملنا چاہیے پاکستان میں. آپ کو یہ بات منظور ہے کہ برابر سب کا حصہ ہونا چاہیے, صرف پنجاب کا 12-10 حصہ نہیں ہونا چاہیے. پاکستان میں صرف پنجابی حکمرانوں کے فیصلے نہیں ہونے چاہیے. اگر آپ اور ہم اکٹھے ہوں گے تو عنقریب ہماری یہ جدوجہد لمبی ہوگی. سبھی لوگ فوری فیصلے کی توقع نہ کریں,
اس سے مشکلاتیں آئیں گی، رنڈکیں پڑیں گی، قربانیاں دینے ہوں گی. آپ کو اور ہم کو ایک بن کر ادھر سے ادھر تک، چند تک، سمندر تک ایک ہو کے، ایک قوت ہو کے، مشترکہ قوت ہو کے فتح حاصل کرنے تک جدوجہد کرنی ہوگی. السلام علیکم.